हैं कि खुदावंद हमें फजल देता है और हम खुदावंद की आज सुबह प्रस्तुति और तारीफ कर सकें, और ये उसके फजल और उसके रहम के सबब से है। अभी जब हम गा रहे थे लास्ट सॉन्ग, इससे पहले फातिह हमें बनाता है रब्बुल अफ़वाज, उसका आखिरी स्टंजा हम गा रहे थे, अहद का तुम लोगों मिलकर हाथों में नरसिंगे लेकर अपने जोर से यरू को लड़खाता है रब्बुल अफ़वाज। अहद का संदूक इस्राएल के दरमियान बड़ी इज्जत और तकद्दस और तकरीम का बाइस था, और वो समझते जब अहद का संदूक हमारे दरमियान है तो फिर खुदा हमारे साथ है, खुदा हमारे साथ चलता है। और आज अहद का संदूक हमारे लिए खुदा का कलाम है। हालेलुया हालेलुया। इसमें खुदा के अहद, खुदा के आइन, जिंदगी बसर करने के तरीके, असूल मौजूद हैं। और जब हम इसको उठाते हैं, उठाने का मतलब ये नहीं उठा के चर्च ले आते हैं, उठाने का मतलब ये है कि हम इसको ऑनर देते हैं। और खुदा के कलाम को ऑनर देने का सादा मतलब ये होता है कि हम खुदा के कलाम को मानते हैं और उस पर अमल करते हैं। तेरी खुशी, बरकत, तरक्की, सरफराजी हमारी जिंदगियों के अंदर आती है, और फिर हम खुशी से ललकारते हैं और खुदा की प्रस्तुति करते हैं। अहद का तुम संदूक उठाओ, लोगों मिलकर नारे लगाओ, हाथों में नरसिंगे लेकर, नरसिंगे बजाना, फतह का ऐलान करना, अपने जोर से खूब बजाना। जब खूब हम खुदा की प्रस्तुति करते हैं, जब खुदा में हम खो जाते हैं, जब खूब खुदा के लिए गाते हैं, फिर यरू लुढ़क जाता है। आपकी रुकावटें लाइफ में जितनी मर्जी बड़ी हो, चाहे वो यरू की फसील की मानत हो, लेकिन आपकी वर्शिप, आपका सिताइश करना जब खुदा को मुतहर्रक कर देता है, तो फिर यरू की दीवारें जो आपके इर्द गिर्द हैं वो गिरना शुरू हो जाएगी। हालेलुया। नहीं, यरू की दीवारें गिर जाएंगी, यरू की दीवारें गिर जाएंगी। हालेलुया। खुदा यरू की दीवारों को गिराने की कुदरत रखता है। आमीन। हम गाएंगे, सिताइश करेंगे, तारीफ करेंगे, खुदा में मसरूर रहेंगे, उसकी परस्तार बने रहेंगे। खुदा हर तरह की दीवारों को जो हमारे अगेंस्ट है, किसी भी किस्म की है, बीमारी की है, दुख की है, बेरोजगारी की है, तंगी की है, दूसरे दुश्मन है, अंदर से दुश्मन है, बाहर से दुश्मन है, सब दीवारें गिर जाएंगी, क्योंकि हमारा खुदा कुदरत से भरा हुआ खुदा। हम में से हर कोई अपनी अपनी दीवार के बारे में जरूर जानता हो, कौन सी दीवारें यरू की हमारी जिंदगी के अंदर खड़ी हैं। लेकिन आज सुबह मैं आपको इनकरेज करना चाहता हूँ, खुदा दीवारों को गिरा देता है। आमीन। खुदा समुद्रों को चीर देता है, खुदा पहाड़ों को चकनाचूर कर देता है। वो जिंदा खुदा है, उसकी हैबत से हर एक चीज जो है वो भाग जाती है, और हमारा खुदा जिंदा खुदा है। हालेलुया। खुदा उनकी सिताइश और उसकी प्रस्तुति हो। आज सुबह कलाम मुकद्दस में से थोड़ी देर के लिए इमसाल 3 बाब उसकी 5 आयत से 10 आयत तक कलाम मुकद्दस में से पढ़ेंगे, और हम आज अपने लिए सीखेंगे। इस साल का आखिरी संडे है 2024 का, और फिर हम न्यू ईयर की नाइट को जमा होंगे खुदावंद की शुक्रगुजारी और वर्शिप करने के लिए, और फिर हम अगले साल की इबादत शुरू कर देंगे पहली तारीख से, 1 जनवरी से, न्यू ईयर वाले दिन।
5 سے 10 آیت. کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے سارے دل سے خداوند پر توکل کر اور اپنے فہم پر تکیہ نہ کر، اپنی سب راہوں میں اس کو پہچان اور وہ تیری رہنمائی کرے گا۔ تو اپنی ہی نگاہ میں دانش مند نہ بن، خداوند سے ڈر اور بدی سے کنارہ کر، یہ تیری ناف کی صحت اور تیری ہڈیوں کی تازگی ہوگی۔ اپنے مال سے اور اپنی ساری پیداوار کے پہلے پھلوں سے خداوند کی تعظیم کر، یوں تیرے کھتے خوب بھرے رہیں گے اور تیرے حوض نئی مے سے لبریز ہوں گے۔ آمین۔ آمین۔ سب کہیے آمین۔ آمین۔ سارے دل سے خداوند پر توکل کر، سارے دل سے خدا پر توکل کرنا، بھروسہ رکھنا، امید رکھنا، یہ بہت ضروری ہے ان لوگوں کے لیے، اسپیشلی جو خدا کے پرستار اور خدا کی عبادت کرنے والے ہیں۔ سارے دل سے خدا پر کیا کرنا؟ توکل کرنا۔ حالات کیا کہتے ہیں، میرا ذہن کیا کہتا ہے، سامنے کیا موجود ہے، لگتا ہے نہیں ہو سکتا، لیکن توکل جب کرتے ہیں تو سب کچھ ہو جاتا ہے۔ جب انہوں نے رپورٹ کیا، جب 12 لوگ گئے اور پہلے 2 جاسوس انہوں نے بھیجے یرو کا پتہ کرنے کے لیے کہ کیا ہم اس شہر کو لے سکتے ہیں کہ نہیں لے سکتے، تو رپورٹ کیا تھی، وہاں لوگ بڑے بڑے ہیں، فصیلدار شہر ہیں، وہ ممکن نہیں، وہ ہمیں کچا ہی کھا دیں گے۔ رپورٹ کیا تھی؟ یہ تھی، ہم فاتح نہیں ہو سکتے۔ حالات کہتے ہیں، نظر آتا ہے، سامنے دکھائی دیتا ہے، بڑے بڑے لوگ ہیں، بڑے بڑے جائنٹس ہیں، وہ ہمیں مار دیں گے، کھا دیں گے، ختم کر دیں گے۔ حالات مخالف ہیں، نظر یہی آتا ہے کچھ نہیں ہو سکتا، لیکن خدا پر توکل کرنا حالات کو تبدیل کر دیتا ہے۔ یرو کے حالات بدل گئے، اسرائیل کے حالات بدل گئے۔ اسرائیل اس پر کیا کرنا چاہتے تھے؟ اس شہر پر قابض ہونا چاہتے، لیکن نظر کے آتا تھا وہاں انٹر ہی ہوا نہیں جا سکتا، بڑی مشکل ہے، بڑی بڑی فصیلیں ہیں، دیواریں ہیں، اس شہر میں جانا ناممکن ہے۔ لیکن یاد رکھیے، آپ کا خدا ناممکنات کو ممکن کر دینے کی قدرت رکھتا ہے۔ آج آپ سوچتے ہیں نہیں ہو سکتا، خدا کہتا ہے تیرے لیے ہو جائے گا۔ جب ہم توکل کرتے ہیں، بھروسہ کرتے ہیں، امید رکھتے ہیں، خدا کے ساتھ چلتے ہیں، خدا کے ساتھ دل لگایا ہے، سارے دل سے، ساری عقل سے خدا کی آواز سنتے ہیں، خدا کے پیچھے آتے ہیں، بھروسہ اس پر ہے، توکل اس پر ہے، تو پھر یرو کی دیواریں کچھ بھی نہیں ہے۔ ہمارا خدا یرو کی دیواروں سے بڑا ہے۔ آپ کی لائف کے اندر جتنے بھی بڑی مشکلات کھڑی ہیں اور آپ کہتے ہیں نہیں ہو سکتا، بہت مشکل ہے، کلام کہتا ہے یہ ہو جائے گا۔ سارے دل سے خداوند پر توکل کر اور اپنے فہم پر تکیہ نہ کر۔ فہم کیا کہتا ہے، دکھائی کیا دیتا ہے، عقل کیا کہتی ہے کہ نہیں ہو سکتا، لیکن خدا کہتا ہے یہ ہو جائے گا۔ بعض اوقات ہم توکل بھی اسی پر کرتے ہیں کہ جو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہو سکتا ہے۔ جو چیزیں نہیں ہو سکتی، جب ہم ان کے بارے میں بات کرتے ہیں تو لوگ ہمیں کہتے ہیں آپ کریزی ہیں، آپ دیوانے ہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ لیکن خدا قدرت سے بھرا ہوا خدا ہے۔ اگر داؤد جاتی جولیت کو مار سکتا ہے، دیکھا جائے تو عقل کیا کہتی ہے، اسکل کیا کہتی ہے،
एक 9-10 फुट का शख्स और ट्रेंड और हर तरह के हथियार से लेस और एक 15-16 साल का बच्चा, देखा जाए तो कोई कंपैरिजन नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। हम कहते हैं नहीं होगा, लेकिन खुदा जिंदा है। लेकिन खुदा क्या है? जिंदा है। खुदा अजीब काम करने की कुदरत रखता है। सारे दिल से खुदा पर तवक्कल करें। खुदा पर तवक्कल करने का मतलब यह है कि हम अपनी जिंदगी खुदा के तौर तरीके के मुताबिक बसर करेंगे। हम तवक्कल करेंगे। बाज़ औक़ात हमारे लिए बहुत इजी होता है कि हम खुदा के कलाम के अगेंस्ट काम करें और हम बहुत सारा अपने लिए फेवर या बहुत सारी चीजें जो हम ले सकें। लेकिन याद रखिए, जब हम तवक्कल करते हैं तो फिर बड़े बड़े काम होते हैं। फिर हम दुनिया के साथ कंप्रोमाइज करने के बगैर भी बहुत तरक्की, बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं। खुदा पर तवक्कल करना और अपने फहम पर तकिया ना करना। अकल, बाज़ कहते हैं कि हमारे अंदर बहुत अकल है, हम बहुत दुरुस्त फैसले कर सकते हैं, हमारे पास बहुत समझ है, बहुत हिकमत है। लेकिन खुदा का कलाम कहता है कि अपने फहम पर तकिया ना करें। अगर हम पढ़ सके यिर्मयाह 9 बाब उसकी 23 और 24 आयत। यिर्मयाह 9, 23 और 24। खुदावंद यूं फरमाता है कि न साहिब हिकमत अपनी हिकमत पर और न कवि अपनी कुव्वत पर और न मालदार अपने माल पर फख्र करे, लेकिन जो फख्र करता है इस पर फख्र करे कि वो समझता और मुझे जानता है कि मैं ही खुदावंद हूँ जो दुनिया में शफ़क़त, रदल और रास्तबाजी को अमल में लाता हूँ, क्योंकि मेरी खुशनुदी इन्हीं बातों में है, खुदावंद फरमाता है। खुदावंद क्या कहता है कि कोई शख्स, खुदावंद यूं फरमाता है कि ना साहिब हिकमत अपनी हिकमत पर, अब बहुत हिकमत रखते हैं, लेकिन आप अपनी हिकमत पर तकिया ना करें। अब वो सुने जो खुदा आपको सुनाना चाहता है, अब वो समझे जो खुदा आपको समझाना चाहता है। बहुत दफा हम अपनी मर्जी से ही सब कुछ समझना चाहते हैं, लेकिन इस हवाले में यिर्मयाह नबी की मार्फत खुदावंद फरमाता है, खुदावंद यूं फरमाता ना साहिब हिकमत अपनी हिकमत पर, ना कवि अपनी कुव्वत पर और ना मालदार अपने माल पर फख्र करे, लेकिन जो फख्र करता है इस पर फख्र करे वो मुझे समझता और जानता है। हमारा फख्र खुदा होना चाहिए, हमारी हिकमत नहीं, हमारा माल नहीं, हमारी कुव्वत नहीं, हमारी खूबसूरती नहीं, हमारी सेहत नहीं। हमारा फख्र कौन होना चाहिए? हमारा खुदा होना चाहिए। इस पर फख्र करे कि वो खुदा कहता है कि वो मुझे समझता और मुझे जानता है। अजीजों, हमने खुदा को समझना और जानना है। यूहन्ना की इंजील में लिखा है, और नजात यही है कि हम मसीह और खुदा को जाने, हम समझे, हम जाने हमारा खुदा कैसा है, हमारा खुदा क्या चाहता है, खुदा की क्या मर्जी है, मेरी जिंदगी से खुदा क्या चाहता है, मैं खुदा के लिए क्या कर सकता हूं, मेरे साथ खुदा क्या कलाम करता है, बार बार मुझे क्या खुदा फरमाता है। हम इसको समझे और जाने, अपने फहम पर तकिया ना करें। इस बात पर हमारा फख्र होना चाहिए कि हम खुदा को समझते और जानते हैं।
ہمارا فخر کیا ہونا چاہیے کہ ہم خدا کو سمجھتے اور خدا کو جانتے، اپنے نالج پر نہیں، اپنے فہم پر نہیں، اپنی قوت پر نہیں، اپنی سکل پر نہیں، اپنی طاقت پر نہیں، اپنی سمجھ پر نہیں، بلکہ اس بات پر کہ ہم خدا کو جانتے اور خدا کو سمجھتے ہیں کہ خدا کیا چاہتا ہے، خدا کیا کرنا چاہتا ہے۔ اور لکھا ہے میں ہی خداوند ہوں جو دنیا میں شفقت اور عدل اور راست بازی کو عمل میں لاتا ہوں، کیونکہ میری خوشنودی انہی باتوں میں ہے، خداوند فرماتا ہے۔ کس میں خداوند کی خوشنودی ہے؟ شفقت اور عدل اور راست بازی۔ خدا ہمیشہ جب آپ یہ کام کریں گے، خدا کیا ہوگا؟ خدا کیا ہوگا؟ خدا کیا ہوگا؟ خدا کیا ہوگا؟ جب آپ کے اندر شفقت ہے، مہربانی ہے، محبت ہے، انصاف ہے، عدل ہے اور راست بازی ہے، یہ چیزیں خدا کو کیا کرتی ہیں؟ خوش کرتی ہیں، کیونکہ میری خوشنودی انہی باتوں میں ہے۔ کیا ہماری لائف کے اندر، ہماری زندگی کے اندر شفقت، عدل اور راست بازی موجود ہے؟ رحم موجود ہے؟ دوسروں کے ساتھ ہم کس طور سے برتاؤ کرتے ہیں، ہم کیسے دوسروں کے ساتھ رہتے ہیں، اس بات پر ہمیں غور کرنا چاہیے۔ خدا ان باتوں سے کیا ہوتا ہے؟ خوش ہوتا ہے۔ خدا کہتا ہے اس میں میری خوشنودی ہے، میں خوش ہوتا ہوں جب میرے لوگ شفقت کرتے ہیں، جب میرے لوگ محبت کرتے ہیں، جب میرے لوگ رحم کرتے ہیں، جب میرے لوگ مہربان ہوتے ہیں، جب میرے لوگ انصاف کرتے اور انصاف کو پسند کرتے ہیں اور راست بازی کو عمل میں لاتے ہیں، تو خدا کہتا ہے میں اس سے کیا ہوتا ہوں؟ خوش۔ اور ایک سوال، کیا خدا آپ سے خوش ہے؟ ہاللیلویا! آپ خدا آپ سے خوش ہے؟ خوش ہے خدا آپ سے؟ خدا آپ کو خوش رکھے، آپ شفقت، عدل اور راست بازی کو اپنائیں۔ یہ ہمیں بڑھائے گی، یہ چیزیں ہماری لائف میں ہوگی، خدا ہمیں فیور دیتا رہے، خدا ہمارے ساتھ رہے گا، ہم خدا کو پسند آ جائیں گے، ہم خدا کو خوش کرنے والے ہو جائیں گے اگر شفقت اور عدل اور راست بازی ہے۔ لیکن اگر ہم اپنے فہم پر تکیہ کرتے ہیں اور صرف ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ہی کل حکمت ہے، ہم ہی بہتر کر سکتے ہیں، ہم ہی بہتر فیصلے کر سکتے ہیں، ہم ہی بہتر سوچ سکتے ہیں، ہم سے کوئی سمارٹ نہیں ہے، ہم ہی سب سے زیادہ ہوشیار ہیں، تو پھر ہم کہیں نہ کہیں ضرور غلطی کھا جائیں گے۔ خداوند پر توکل کریں، خداوند پر توکل کرنے والوں کو کوئی کمی نہ ہوگی۔ جو خدا پر توکل کرتے ہیں وہ ہمیشہ برکت پائیں گے، وہ ہمیشہ ہر ایک چیز کے وارث ہو جائیں گے۔ اور کلام مقدس کہتے ہیں جو خدا پر بھروسہ کرتا ہے، خدا پر توکل کرتا ہے، وہ کبھی شرمندہ نہ ہوگا۔ ہماری حکمت بعض اوقات ہمیں شرمندہ کر دے گی، ہمارا فہم، ہمارا بہت زیادہ دانش مند بننا، اپنے آپ کو بہت کچھ کہنا بعض اوقات ہمارے لیے شرمندگی کا باعث ہو جائے گا۔ لیکن اگر آپ ہر ایک بات اور ہر ایک کام کے لیے خدا پر بھروسہ کرتے ہیں تو خدا کبھی آپ کو شرمندہ نہیں ہونے دیتا۔ ہاللیلویا! کہیے میرا خدا بھلا ہے، میرا خدا بھلا ہے، میرا خدا بھلا ہے، میرا خدا بھلا ہے، میرا خدا بھلا ہے۔ میرا خدا بھلا ہے۔ ہاللیلویا! اور لکھا ہے اپنی سب راہوں میں اس کو پہچان اور وہ تیری رہنمائی۔ اپنی سب راہوں میں اس کو پہچان۔ آپ کوئی بھی کام لائف کے اندر کرتے ہیں، آپ اس بات کو پہچانیے، سمجھیے، کلام میں سے رہنمائی لیجیے کہ یہ واقعی جو میں کر رہا ہوں یہ خدا یہی چاہتا ہے، خدا کی کیا مرضی یہی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اپنی سب راہوں میں اس کو پہچان،
किसको पहचान? अपने खुदा को पहचान। खुदा क्या करता है, खुदा क्या करना चाहता है, खुदा क्या ये जो काम मैं कर रहा हूं, क्या खुदा इससे राजी है? मेरी रवैश से खुदा राजी है? मेरे चाल चलन से खुदा राजी है? अपनी सब राहों में उसे पहचान और वो तेरी रहनुमाई करेगा। दाऊद का मुझे उसकी ख्वाहिश और उसके अंदर जलती हुई ख्वाहिश, जिसके लिए वो बड़ा तड़पता था, वो क्या ख्वाहिश थी? याद है आपको? खुदावन का घर बनाने के लिए वो बड़ा उसके बारे में उसने बात की है कि मैं क्या करूंगा, खुदा का घर बनाऊंगा हैकल के लिए। तो पता है खुदा ने उसे मना कर दिया और दाऊद ने इसको पहचान लिया। उसने सब कुछ जमा भी किया, चीजें भी जमा की, हर एक चीज उसने जमा की। अगर आप इसको पढ़ सके, पहला तवारीख उसका 28 बाब उसकी 29 आयत में, और अगर आप घर जाके ये पूरा चैप्टर पढ़े तो आपको पता चलेगा कि किस तौर से खुदा ने उसकी रहनुमाई की। जी 28 बाब उसकी 9 आयत। पाकलाम में लिखा हुआ है, और तू ऐ मेरे बेटे सुलेमान अपने बाप के खुदा को पहचान और पूरे दिल और रूह की मुस्तैदी से उसकी इबादत कर, क्योंकि खुदावंद सब दिलों को जांचता है और जो कुछ ख्याल में आता है उसे पहचानता है। अगर तू उसे ढूंढे तो वो तुझको मिल जाएगा, और अगर तू उसे छोड़ दे तो वो हमेशा के लिए तुझे रद्द कर देगा। आमीन। आमीन। इस चैप्टर में अगर आप पढ़ें तो दाऊद सबको इकट्ठा करता है और उनके साथ बातचीत करता है, और वो कहता है कि मैं खुदा का घर बनाना चाहता हूँ। लेकिन खुदा ने उसे कहा कि तू जंगी मर्द है, तूने बहुत सा खून बहाया है, तू मेरे घर को नहीं बनाने पाएगा। और फिर दाऊद कहता है खुदा ने मुझे कहा कि तेरा बेटा सुलेमान इसको बनाएगा, और फिर उसके तख्त का वारिस भी सुलेमान था। और उसने कहा, और तू ऐ सुलेमान, अपने बेटे को वो कह रहा है, ऐ मेरे बेटे अपने बाप के खुदा को पहचान और पूरे दिल और रूह की मुस्तैदी से उसकी इबादत कर, क्योंकि खुदा सब दिलों को जांचता है और जो कुछ ख्याल में आता है उसे पहचान। ख्याल, बाज़-औक़ात हम कहते हैं मेरे ख्यालों से कोई वाकिफ नहीं है। मैं अक्सर एक बात कहता हूं, जितना हम अपने आप को जानते हैं उतना कोई दूसरा हमें नहीं जान सकता। इसका मतलब यही होता है कि हमारे अंदर क्या है, ख्याल क्या है, पोशीदा क्या है, उसको कोई नहीं जानता। लेकिन खुदा आपकी हर पोशीदा बात को भी क्या करता है, जानता है। क्योंकि खुदावंद सब दिलों को जांचता और जो कुछ ख्याल में आता उसे पहचानता है। अगर तू उसे ढूंढे तो वो तुझको मिल जाएगा, और अगर तू उसे छोड़े तो वो हमेशा के लिए तुझे रद्द कर देगा। और लिखा है कि तू अपनी सब राहों में उसको क्या कर, पहचान। वो तेरी क्या करेगा, रहनुमाई करेगा। दाऊद घर बनाना चाहता था, लेकिन खुदा ने इसकी क्या की, रहनुमाई की। खुदा ने इसकी क्या की, रहनुमाई की कि तू नहीं बनाए। लाइफ में जब भी दाऊद को किसी भी मुश्किल का सामना हुआ है, उसने हमेशा खुदा से रजू किया है। उसने खुदा से पूछा, कोई जंग हो, कोई और चीज हो, तो खुदा से पूछता, खुदा उसे बताता है। अगर हम खुदा से पूछें अपनी लाइफ के बारे में, जिंदगी के बारे में, खुदावंद ये काम है, करें या ना करें, तो खुदावंद जरूर रहनुमाई करेगा। खुदावंद क्या करेगा, रहनुमाई करेगा। तू अपनी ही निगाह में दानिशमंद ना बन, खुदावंद से डर और बदी से किनारा कर। खुदावंद से डर और बदी से किनारा कर। याद रखिए, बदी जो है
خدا اسے پسند نہیں کرتا، خدا اسے پسند نہیں کرتا، وہ کسی بھی صورت میں موجود ہے، وہ ذہن میں موجود ہے، وہ فزیکلی موجود ہے، وہ زندگی کے اندر موجود ہے، خدا اس کو پسند نہیں کرتا۔ خدا ہمیشہ ان لوگوں کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے جو راست باز ہیں، جو اس کے ساتھ چلتے ہیں، جو اس کی آواز سنتے ہیں، جو اس کی مرضی کو پورا کرتے ہیں۔ خدا ان کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ تو اپنی ہی نگاہ میں دانش مند نہ بن، خدا سے ڈر اور بدی سے کنارہ کر۔ خدا سے ڈر اور بدی سے کنارہ کر۔ خدا کا خوف کلام مقدس میں لکھا ہے، خدا کا خوف حکمت کا شروع ہے، لیکن ایک جگہ پر یہ بھی لکھا ہے خدا کا خوف بدی سے عداوت ہے۔ خدا کا خوف بدی سے دشمنی، بدی سے عداوت، وہ روشیں جو خدا کو پسند نہیں ہے ان کو چھوڑ دینا، ان سے دشمنی کرنا۔ اور جب ہم بدی سے عداوت کرتے ہیں، بدی کو چھوڑتے ہیں، بدی سے کنارہ کرتے ہیں، اور ڈر، خدا کا ڈر، خدا کا خوف ہماری زندگی میں، اور خدا کے خوف کے طلب سے ایک اور آیت مجھے یاد آئی، لکھا ہے خدا کا خوف پاک ہے اور ابد تک رہتا ہے۔ خدا کا خوف پاک ہے اور کب تک رہتا ہے؟ ابد تک رہتا ہے۔ ہماری لائف کا جو سپین ہے، اگر ہم خدا سے ڈرتے ہیں تو ہم ساری عمر ہی خدا سے ڈرتے رہتے ہیں۔ خدا کا خوف پاک ہے، وہ ہمیں پاکیزگی کی طرف لے جاتا ہے۔ بدی سے جب عداوت ہوتی ہے تو اس کا مطلب ہے ہماری زندگی کے اندر کیا آ رہی ہے؟ پاکیزگی آ رہی ہے۔ خدا ہمیں سینٹیفائی کر رہا ہے، خدا ہمیں دھو رہا ہے، خدا ہمیں صاف کر رہا ہے، ہم بدل رہے ہیں، ہم ٹرانسفارم ہو رہے ہیں، ہم مسیح میں ڈلتے جا رہے ہیں، مسیح کا مزاج ہماری زندگی میں اترتا آ رہا ہے۔ خداوند سے ڈر اور بدی سے کنارہ کر۔ ایوب پہلا باب، اس کی پہلی آیت ذرا پڑھیے، ایوب کے بارے میں پڑھیے، کیسا شخص تھا؟ پہلا باب اس کی پہلی، اور اس جیسا کوئی نہیں تھا۔ پاک کلام میں لکھا ہوا ہے، اور اس کی سرزمین میں ایوب نام ایک شخص تھا، وہ شخص کامل اور راست باز تھا اور خدا سے ڈرتا اور بدی سے دور رہتا تھا۔ آمین۔ خدا سے ڈرتا، اور کیا لکھا اس کے بارے میں؟ وہ کامل تھا۔ جی جی پڑھیے۔ وہ شخص کامل اور راست پہلی باز بات کیا تھا۔ تھی؟ وہ کیا تھا؟ کامل تھا، اور پھر کیا تھا؟ راست باز تھا، خدا سے ڈرتا اور بدی سے دور رہتا تھا۔ خدا سے ڈرتا اور بدی سے دور رہتا تھا۔ اور آپ ایوب کی برکتوں سے بھی واقف ہیں، اور ایوب کے دکھ سے بھی واقف ہیں، اور ایوب کی بحالی سے بھی واقف ہیں۔ لکھا خدا نے اسے پہلے سے زیادہ برکت دی۔ اس کے دکھ سے بھی واقف ہے، لیکن اس کا دکھ اس کی وجہ، اس کے گناہ کی وجہ سے نہیں تھا، وہ آزمائش تھی، ابلیس کی آزمائش تھی۔ لیکن ایوب اپنی اس آزمائش میں بھی کامیاب ہوا۔ ہاللیلویا! کیا ہوا؟ کامیاب۔ پھر خدا نے اسے ہر طرح سے برکت بخشی۔ اس کے بعد وہ بدی، وہ کیا کرتا؟ بدی سے، خدا سے ڈرتا اور بدی سے کنارہ دور رہتا، اپنے
اپنی لائف میں اس بات کو اپنے سامنے رکھ لیجیے. خدا سے ڈرنا ہے اور بدی سے, اور آپ دیکھیں گے خدا آپ کو برکت دے گا, خدا آپ کو بڑھائے گا, سفرنگ جائے گی, جو کھویا ہے وہ بھی آ جائے گا, جو چیزیں نہیں ہو سکتی آپ کہتے ہیں وہ ہونا شروع ہو جائیں گی, کیونکہ میرا خدا ناممکنات کا خدا ہے. میرا خدا ناممکن کو ممکن دیتا ہے. Almighty, القادر, الوہیم, سب کچھ کرنے والا وہی ہے. یہوہ نیسی آیا, یہوہ رافع آیا. وہ میری فتح اور میری شفا اور میری نجات اور میری زندگی ہے. جو خدا سے دل لگاتے ہیں خدا انہیں فتح بخشتا ہے, خدا انہیں سرفراز کرتا ہے. دنیا کی سرفرازی کے اور معیار ہیں, خدا کے حضور چلنے کے اور معیار ہیں. دنیا کہتی سب کچھ نظر آنا چاہیے, لیکن خدا جب برکت دیتا ہے تو نظر بھی آتا ہے, اور آپ کی نیک نامی بھی ایوب کی طرح ہوتی ہے کہ ایوب کامل اور راست باز اور خدا سے ڈرنے والا اور بدی سے دور رہنے والا. ہم اپنی لائف میں کیا چنتے ہیں, کیا پسند کرتے ہیں؟ ہماری لائف کے اندر کون سے آئیڈیلز ہیں؟ اپنے آئیڈیلز دیکھیے. ہماری زندگی میں آج اگر ہم دیکھیں تو ایوب ہمارا آئیڈیل ہونا چاہیے کہ وہ کیا کرتا, وہ کامل تھا, وہ راست باز تھا, اور وہ خدا سے ڈرتا اور خدا سے ڈرتا اور بدی سے. اب بائبل مقدس کو پڑھیے, جتنے بھی لوگ بدی سے دور رہے ہیں وہ سرفراز ہی ہوئے ہیں. وہ کیا ہوئے ہیں؟ سرفراز ہوئے ہیں. خدا نے ان کو بیچ میں نہیں چھوڑا ہے, خدا نے انہیں سرفراز کیا ہے. یہ ہمارے لیے ہمیشہ بہت چیلنجنگ ہوگا کہ ہم بدی سے دور رہیں. خدا ہمیں کیا کرے گا؟ سرفراز کرے گا. ہم وہ چاہیں جو خدا چاہتا ہے, ہماری زندگی وہ بنے جو خدا کی مرضی ہے. مسیح کی خوشی کیا تھی؟ میں اپنے بھیجنے والے کی مرضی کو پورا کروں. ہماری خوشی کیا ہے؟ ہم نے اس کے بارے میں سوچنا ہے کہ ہماری خوشی کیا ہے. یہ تیری ناف کی صحت اور تیری ہڈیوں کی تازگی. جسم کے اندر صحت ہوگی, شفا ہوگی, ہڈیوں کے اندر کیا ہوگی؟ تازگی ہوگی. بہت دفعہ مجھے لوگ دوست ملتے ہیں, اور کرونا کے بعد سر جی ہڈیاں بڑیاں پیر ہوتی, ڈینگی کے بعد بڑی یہ ہوتی. خدا ان کی شکر گزاری ہے, ڈینگی میں سے بھی گزرے ہیں, کرونا میں سے بھی گزرے ہیں. تو میری ہڈیوں میں کبھی درد نہیں, پیروں میں میرے بڑی دیر سے درد ہوتی ہے, تو وہ جہاں تاڑتا ٹھیک ہو جاتی ہے. لیکن جو ہوتا ہے نا گھٹنوں میں درد ہے, یہ ہے, وہ ہے, سر جی شوگر کے پاس بڑی تھکاوٹ ہو, نہیں, کچھ بھی نہیں. خدا من سے ڈریں, اس کے خوف میں رہیں. یہ آپ کی ناف کی صحت اور آپ کی ہڈیوں کی کیا ہوگی؟ تازگی. بہت دفعہ ہم اپنی بیماریوں سے لڑتے رہتے ہیں, اور جب وہ لانگ ٹرم ہو جاتی ہیں تو ہمیں پھر فائنڈ آؤٹ کرنا ہے کہ یہ کیوں ہوا, why it was happened, یہ کیوں ہوا. اور جب ہم فائنڈ آؤٹ کر لیتے ہیں تو ہمارے بدنوں کے اندر
हमारे बदनों के अंदर सेहत आ जाती है। वो अपनी ही निगाह में दानिशमंद न बन, खुदावन से डर और बदी से किनारा कर, ये तेरी नाफ की सेहत और तेरी हड्डियों की क्या होगी? ताजगी होगी। इसके चौथे बाब उसकी आज थी किधर, मैं सुबह पढ़ रहा था, आपके लिए पढ़ना चाहता हूँ। इसकी 22 आयत, इमसाल 4 की 22, क्योंकि जो इसको पा लेते हैं ये उनकी हयात और उनके सारे जिस्म की सेहत है। अपने दिल की खूब हिफाजत कर, क्योंकि जिंदगी का सरचश्मा वही है। हालेलुया, हालेलुया। सो खुदावन से दिल लगाए, खुदावन के साथ चले। आज हम 24 के आखिरी सर्विस है ऑलमोस्ट, तो सोचिए इन 2-3 दिन में कि इस साल में क्या कुछ नहीं करना चाहिए था और मैंने क्या कुछ कर दिया। क्या मैं खुदा के कलाम के मुताबिक चला हूं? क्या मेरी जिंदगी खुदा के कलाम के मुताबिक है? खुदा एक नए साल में हमें एंटर कर रहा है। हम 2025 में एंटर हो रहे हैं और हम जरूर अपनी लाइफ में सोचें कि 2025 मेरे लिए कैसा होगा। इन दिनों में जरूर कुछ टाइम खुदा के साथ खामोशी में अपनी जिंदगी पर गौर व फिक्र करते हुए गुजारें। आज का दिन है, कल का दिन है, परसों का दिन है। अगर आप इसमें कुछ टाइम, चर्च भी जब आप चाहेंगे आपके लिए खुला होगा, इधर भी अपना क्वाइट टाइम कर सकते हैं, इधर आ सकते हैं, खामोशी में खुदा के साथ बैठ सकते हैं। आप जब भी आना चाहें चाबी जो है आपको मिल जाएगी। थोड़ा टाइम खामोशी में खुदा के साथ स्पेंड कीजिए। खामोशी में कितने लोग खुदा के साथ टाइम स्पेंड करते हैं? बहुत कम होंगे। हमारा ये जो है वो सिलसिला बहुत कम है, लेकिन ये क्वाइट टाइम हमें जो है वो रिफ्रेश करता है, जोर बख्शता है और हमें वो बताता है कि खुदा क्या करना चाहता है। क्वाइट टाइम का मतलब ये होता है कि हम खामोश रहें और खुदा हमारे साथ कुछ बोले। ये बहुत ही बेहतरीन होगा इन दिनों में कि हम समझ सकें, सोच सकें कि खुदा 25 में हमसे क्या चाहता है, 2025 में खुदा हमसे क्या चाहता है। तेरी नाक की सेहत और तेरी हड्डियों की ताजगी होगी। अपने माल से और अपनी सारी पैदावार के पहले फलों से खुदावन की ताज़ीम कर, यूं तेरे खित्ते खूब भरे रहेंगे और हाउस नई मै से लबरेज होगी। इसी मैसेज को हम न्यू ईयर में ले जाएंगे, इसके फर्स्ट संडे दोबारा से, और मैं ईमान रखता हूँ कि हम कुछ और इसमें से सीखेंगे अपने लाइफ के लिए और खुदा हमें बरकत देगा। आज के लिए यही है कि ये 2 दिन जो है, 2-3 दिन जो है, इसमें थोड़ा सा खुदा के साथ पीसफुली क्वाइट टाइम, खुदा के साथ कुछ थोड़ा सा ऐसा टाइम जरूर गुजारें कि जिसमें खुदा आपके साथ बोले और आप समझ सकें कि खुदा की क्या आवाज़ है मेरे लिए। हालेलुया, खुदा आपको बरकत दे, खुदा आपके साथ हो। अपने सरों को खुदावंद के हुजूर झुकाएंगे।